सीपैक की बैनुल-अक़वामी तिजारती राहदारी नॉर्दर्न बाईपास, गुलशन मेमार और ड्रीम वर्ल्ड से सिर्फ 5 मिनट की ड्राइव पर समसम हाउसिंग स्कीम, एक सिक्योर गेटेड कम्युनिटी जहां 120 और 200 गज के शानदार रिहायशी प्लॉट्स और 100 गज के कमर्शियल प्लॉट्स, वेल प्लान्ड इंफ्रास्ट्रक्चर और आलमी मयार की रिहायशी और तिजारती सहूलियात, मस्जिद, स्कूल, हॉस्पिटल, लश ग्रीन पार्क्स, क्लब हाउस, कम्युनिटी सेंटर, वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर, तामीराती महारत और जदीद लाइफस्टाइल ट्रेंड्स के हामिल समसम ग्रुप के तामीराती मयार और मास्टर प्लानिंग का शाहकार समसम हाउसिंग स्कीम, a golden opportunity to invest in the best, a project of Samsung Group Builders and Developers. तफसीलात के लिए +922134630057 and 9। बुकिंग फॉर्म एलाइड बैंक की किसी भी शाख पर जमा करवाएं। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है टाइटल स्पॉन्सर समसम ग्रुप। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ यूसुफ वाइसरॉय और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शहर की नशरियात यूसुफ वाइसरॉय के साथ। माशाल्लाह रमज़ान का महीना रहमतें बरकतें लेके आया हुआ है और इस वक्त हम दुआओं के तलबगार हैं। उस हुजूर के सदक़े हमें अल्लाह ताला माफ़ कर दे जो रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजा गया हमारे लिए ख़ातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम पाक से। हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले तो मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं। इनका काम है लोगों को, ये पिछले 50 साल 60 साल हो गए इनको ये काम करते हुए और माशाल्लाह लोगों ने इन्होंने लोगों को इस जहां से उस जहां 7 समंदर पार भिजवाया और भिजवा रहे हैं। हुजूर पाक के दरबार रोज़ा रसूल की जाली पे लोग हाथ लगा कर कहते हैं कि तेरा बहुत शुक्रिया कि तूने हमें यहाँ भिजवाया। पोलानी ट्रेवल्स के रूहे रवा जनाब याया पोलानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं साहब? ठीक ठाक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया। ऐसे ऐसा मेमोरी में गाल करूँ, उर्दू में गाल करूँ, बता रहा हूँ आपको जिस ज़बान में बात करनी हो कर लो, अरबी में भी बात कर लें आप। चलें इंशाल्लाह हम जुगलबंदी कर लेते हैं, मेमोरी उर्दू की और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर नातख़्वां जनाब हाफिज़ मोहम्मद अली सोहलवर्दी साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर आपका बहुत शुक्रिया वंस अगेन, आपकी बिज़ी स्केड्यूल में से हमने आपको बुलाया और आप हाज़िर हुए, आपका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं तिलावत कलाम पाक से और मैं ये कोशिश करूँगा और अल्लाह ताला मुझे ये शर्फ बख्श रहा है कि मैं अल्लाह के हुजूर अपने कलाम का आगाज़ करूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाफिज़ मोहम्मद अली सोहरवर्दी साहब, कुछ नातिया अशार आपके अल्फाज में। बहुत ही मारूफ कलाम है और यूँ कहूँ तो गलत ना होगा कि हाजी साहब भी शायद अपनी जवानी से सुन रहे होंगे, तो मैं अपने बचपन से सुन रहा हूँ, या शायद हो सकता है कि हाई साहब भी अपने बचपन से सुन रहे हो। तो कलाम ऐसा है, हाई साहब सुनेंगे तो इंशाल्लाह खुद ही इनके चेहरे से अंदाज़ा होगा कि वाकई मैंने सही कहा है या गलत कहा है। फरमाते हैं, ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए
مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، اور دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، اور اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے خوئے کو پھیر دیا، گئے ہوئے دل کو عصر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، گئے ہوئے دل کو عصر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، اور سباب چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے۔ راجہ پولانی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ آئے، پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ میں آپ سے کہہ رہا تھا انٹروڈکشن صرف اتنا سا ہے کہ انہوں نے جو سفر کا آغاز کیا، مطلب ان کے والد نے ان کو جب کہا کہ اب کام کرنا ہے تو انہوں نے جستجو کے ساتھ، لگن کے ساتھ کام کیا، لگے رہے، اور آج ماشاءاللہ جو مقام انہوں نے پایا، کہتے ہیں کہ انسان سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوتا ہے، جو پیسے والا ہوتا ہے وہ سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوتا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یحییٰ پولانی صاحب کی ایک زندہ مثال ہمارے سامنے ہے۔ انہوں نے جب کاروبار شروع کیا تو اس وقت 100 روپے تھے ان کے پاس۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ 100 روپے والی کہانی کیا ہے۔ حضرت۔ الحمدللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں یوسف وائسرے کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت ٹائم کے بعد انہوں نے آج ایک سال کے بعد ایک سال بعد ملاقات ہوئی، ایک سال کے بعد ملاقات ہوئی جی، اسی جگہ ہوئی جہاں پہلے ہوئی تھی۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ کام شروع کرنے سے پہلے پیسے تھے نہیں جیب میں، جی 100 روپے تھے، جی۔ ٹیبل مانگ کے لایا اپنے ماموں کے گھر سے، ٹیبل اور کرسیاں۔ یہ کتنی پرانی بات ہے؟ 23 نومبر 1973۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، 1973۔ یس سر۔ اور ڈیٹ بھی یاد ہے آپ کو؟ سر بالکل ڈیٹ، میرے باپ کی ڈیٹ آف برتھ بھی یاد ہے، میرے باپ کی ڈیٹ آف ویڈنگ بھی یاد ہے، سب یاد ہے۔ میرے باپ کی ڈیٹ آف ڈیتھ بھی یاد ہے۔ سب کے یہ قدرت نے
میرے باپ کے جو دماغ میں میموری رکھی ہوئی تھی, جی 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 ماشاء اللہ, ورسٹائل ہوتا ہے انسان. اس میں تو کچھ میموری میرے کو مل گئی ہے. میرے بڑے صاحب کو تقریباً 300-400 تو ٹیلی فون نمبر یاد ہوتے تھے زبانی. اوہ ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. ایٹ دا ایج آف 90 25 رمضان کو وہ اللہ کے پاس چلے گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. 2015 میں. اور 24 کی رات کو گھر پہ محفل رکھی ہوئی تھی, صلاۃ و تسبیح, اس کے بعد نعتیہ پروگرام, اس کے بعد بیان, اس کے بعد حضرت علامہ بشیر فاروقی صاحب کی دعا. جی تو اس دن بولا آج میری خواہش پوری ہو گئی. ماشاء اللہ. دوسرے دن پلنگ پہ پڑے پڑے والد صاحب کے کولے کی ہڈی ٹوٹ گئی. میں نے بولا یہ ہڈی ٹوٹتی تو نہیں اس طرح کبھی بھی. پھر وہ 25 کوئی محمد علی شاہ کے کلینک پہ, اس کے بیٹے بھی اپنے بچے ہی, جی جی جی, پرانے تعلقات. بولا انکل کو یہاں لے کے میں آپریشن کر دیتا ہوں. NMC والا ڈاکٹر عمر جنگ, وہ بھی اپنا بچہ ہی میرا. صحیح. بولا وہاں کیوں لے گئے؟ میں نے بولا بھائی بلاوا وہاں لکھا ہوا تھا, وہ 25 رمضان ملنی تھی, تو اس میں میں کون ہوں روکنے والا ہے. 25 رمضان کو شام کو 6 بجے انتقال ہوا, تو سب نے بولا کہ ابھی آج تو اس کو نہیں فیونرل کریں گے. میں نے بولا نہیں, آج کرنا ہے, ورنہ لوگوں کی سیریاں بھی جائیں گی, لوگوں کی تکلیفیں بڑھیں گی, گھر والے افطاری کی بھی سیری بھی نہیں ملے گی, کچھ نہیں ملے گا. صحیح. بہتر یہی ہے کہ اس کو آج رات کو 1 بجے کا ٹائم دے دو. بولے سب کو انفارم کون کرے گا؟ میں نے بولا یہ کام میرے اوپر چھوڑ دو آپ. الحمدللہ عامر لیاقت صاحب اس ٹائم پہ جیو پہ پروگرام کرتے تھے. جی. تو وہ اپنے لائیو پروگرام میں اس کو میسج ملا, اس نے پروگرام روکا, اور اس پروگرام میں اس نے اناؤنس بھی کیا اور دعائے مغفرت بھی کی. وہ پروگرام دنیا کے 46 ملکوں میں جاتا تھا. پھر باقی چینل والے, میں پریس کلب کا بھی ایک ممبر ہوں, جی, چھوٹا سا, سب جاننے والے پریس کلب والے, سارے چینل والے جاننے والے. یوسف وائسرائے کا پروگرام میں میں گیا ہوں تو سارے چینلوں میں میں لائیو پروگرام بھی کر کے آیا ہوں اور ریکارڈنگ بھی کر کے آیا ہوں. تو کراچی پریس کلب میں 2 بندوں کو بول دیا کہ سارے چینلوں پہ پٹی چلنی شروع ہو گئی. پھر کراچی چینل میں شرائط تیلی, اللہ اس کو کروڑ جنت نصیب کرے, اس کو فون کیا, اس نے میسج بنا کے بھیجا, بولا میسج صحیح ہے. میں نے بالکل ٹھیک ہے, چلا دے. آرٹ کونسل میں احمد شاہ کو فون کیا, صحیح, اس نے سارے آرٹ کونسل کے ممبر کو چلا دیا. کورنگی ایسوسیشن کو الگ فون کر دیا, ان کے چیئرمین کو وہ فون, فیڈریشن میں الگ فون کیا وہ الگ, میری ایسوسیشن کو الگ فون کیا وہ الگ. رات کو 1 بجے ہمارا پروگرام تھا. 1 بجے فلم ایکٹر ندیم کا فون آتا ہے, میرے بڑے بھائی کو, مرحوم کو, آپ جانتے زکریا پولانی کو, کہ 10 منٹ روک لینا یار, میں گاڑی بہت دور پارکنگ ملی ہے, میں آ رہا ہوں. یعنی 1:15 بجے نماز جنازہ ہوئی ہے, اور پاڑی مسجد میں 2 بندوں نے مجھے بولا کہ میں اتنی بڑی رات کو نماز جنازہ نہیں دیکھی. اس میں ایک حضرت علامہ اپنا ہمارا انیف طیب صاحب, اور ایک احمد شاہ صاحب. اور حقیق کریم ٹیٹی بولتا ہے اس کی وجہ سے نہیں آئے لوگ, یہ اس کے والد صاحب کی وجہ سے آئے. اس کے والد صاحب کو تم لوگ نہیں جانتے ہو, میں جانتا ہوں. یعنی ہزاروں کی تعداد میں لوگ. یہ اس کی شان تھی, کیونکہ ایک تو عشرہ مغفرت, سب سے بڑا عشرہ, کوئی حساب کتاب نہیں, ڈائریکٹ اللہ الجنہ, بالکل, بے شک, سیدھے جنت میں جاؤ آپ. بے شک, بے شک. وہ اس کی رب کی شان ہے. اور میں نے جتنی بھی سوشل فیلڈ میں آیا ہوں تو میں ان کو دیکھ کے ہی آیا ہوں. انہوں نے 70 ایئرس اپنی زندگی کے سوشل فیلڈ میں کام کیے. 70 ایدی نے اپنی پہلی نوکری وہاں سے شروع کی تھی, والد صاحب کے پاس. اچھا. جی. یعنی اللہ تعالیٰ کس کس سے کیا کام لیتا ہے کسی کو نہیں معلوم. بے شک, بے شک, بالکل ایسا ہی ہے. اور لوگ بولتے ہیں یار آپ کے والد صاحب کو آپ نے کچھ بولا نہیں کہ آپ یہ کام چھوڑو, یہ بزنس میں آ جاؤ. میں نے بولا جب آدمی اللہ سے کاروبار کرتا ہے
تو اس کو مجھے بولنے کی کیا ضرورت ہے, بالکل صحیح, اس کا تو ریزلٹ وہی دے گا. ایگزیکٹلی, بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی. یہ ایکچولی فیلڈ ایسی ہے. اور پھر انہوں نے مجھے بولا کہ اس فیلڈ میں ٹریول میں آ جاؤ, تو ٹریول میں آ گیا, سب مانگ کے لے کے آیا, کام شروع کیا. پہلے دن جھاڑو بھی خود لگا رہا تھا, صفائی بھی خود کر رہا تھا, مالک بھی بن کے میں بیٹھا تھا. مجھے اس 100 روپے سے بہت پیار ہے, اور میں سے اس کو یاد بھی کرتا ہوں. انسان کو اپنی اوقات نہیں بھولنی چاہیے, کبھی بھی نہیں بھولنی چاہیے. بالکل, اللہ عزت تو دینے والا بیٹھا ہوا ہے, ذلت انسان خود خریدتا ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہی. لوگ ترجمہ کرتے ہیں تو عزت منتشا ہو تو ذل منتشا بیعزت کا اللہ کل شیء قدیر. لوگ بولتے ہیں عزت و ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. تو میں لوگوں سے پوچھتا ہوں, مجھے ایک بات بتاؤ یار, آپ اپنے اولاد کو ذلت دے سکتے ہو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بولو کیسے دے سکتے ہیں؟ میں نے بولے جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے وہ ذلت دے گا تم کو خدا کا خوف نہیں ہے. سوچو کہ انسان ذلت خود خریدتا ہے. وہ تو تمہارے عیبوں پہ پردے ڈالتا رہتا ہے, ڈالتا رہتا ہے. انسان جب نہیں سدھرتا تو پھر اس کے نصیب میں ذلت آتی ہے. وہ صحیح کہتے ہیں نا کہ نیکی جو ہے وہ مفت میں ملتی ہے, اس کی قدر نہیں ہوتی, اور برائی ہم پیسے دے کے خریدتے ہیں. اور اس میں لذت پہلے ہوتی ہے, اس لیے اس میں لوگوں کو زیادہ مزہ آتا ہے. نیکی میں لذت تو اوپر والا دے گا. بالکل, وہ کسی کو مایوس کرنے والا ہے نہیں. تو میں لوگوں کو خاص کر بولتا بھی ہوں کہ 3-4 کام چھوٹے چھوٹے کرو. ایک تو جھوٹ بولنا بالکل چھوڑ دو. صحیح. اللہ کے رسول کے پاس اس کے صحابہ گئے کہ مسلمان کیا کر سکتا ہے, تو اللہ کے رسول نے کہا کہ یہ برا کام بھی کرے گا, یہ والا برا کام بھی کرے گا, یہ والا کرے گا, جھوٹ نہیں بولے گا. صحیح. ایک اور صاحب جو مسلمان نہیں تھے وہ گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, مجھے مسلمان ہونا ہے. تو انہوں نے 4-5 کنڈیشنیں لکھ کے دے دی. بولا میں عمل نہیں کر سکتا ہوں. کوئی ایک بتاؤ. بولا جھوٹ نہیں بولنا. کچھ ٹائم کے بعد وہی آدمی آتا ہے واپس, بولا سب پہ عمل کرتا ہوں. مین تو وہی تھا نا. ایک جھوٹ بولو گے اس کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑیں گے آپ کو. تو اس لیے پھر اللہ کو راضی رکھ لو, نمازیں پڑھو, اللہ کے حضور جھکتے رہو, قرآن شریف سے دوستی کر لو, جھوٹ بولنا چھوڑ دو, اور اس کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاؤ. یہ نہیں دیکھو کہ وائسرے کے پاس پیسے زیادہ ہے تمہارے پاس کم ہے, یہ نہیں دیکھو, اپنے نیچے دیکھو, بس اپنے نیچے وہ کو دیکھو, اس کو دیکھو, تاکہ اللہ بھی خوش ہوتا ہے اس سے. ہمارا کام کیا ہے؟ میں لوگوں کو میں سے اللہ دعا بھی کرتا ہوں تہجد میں, اللہ سب کے دماغ ٹھنڈے کر دے اور زبانیں میٹھی کر دے. زبان ایسی چیز ہے جو انسان کو آسمان پہ بھی لے جا سکتی ہے اور 7 زمینوں کے اندر بھی لے جا سکتی ہے. بالکل صحیح. تو اس لیے ہم سب کے لیے دعا بھی کرتے ہیں اور سب کو نصیحت بھی کرتے ہیں. صحیح. جتنے لوگ عمل کر لیں, ایک بھی کر لے گا تو ہماری تو لاٹری کھل جائے گی. بالکل صحیح ہے. دین دنیا آ کر سنور جاتی ہے. بے شک. کاروبار میں برکت ہوگی اس وقت کیا بھی زبان اچھی ہوگی. اچھا پولانی صاحب, مجھے اشارہ آ رہا ہے بریک کا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, آپ سے گفتگو کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین, چھوٹے سے بریک کے بعد آپ سے ملاقات کرتے ہیں. Welcome to Ghosi Embroidery, a trusted and well-recognized name in the field of manufacturing, where quality speaks for itself. With the latest machineries operating at their utmost quality, machines with the ability to work on the speed of 1100 RPM, we ensure quality that meets our clients' expectations. To guarantee an uncompromised quality, we procure viscose, dory and sequins from Candle. With a professional workforce delivering the craftsmanship at its best with the finest skill set. We are Ghosi Embroidery.
तकाफुल एस्टेट एंड बिल्डर्स नाउ प्रेजेंट कराची के सबसे खूबसूरत और सरसब्ज बहरिया टाउन कराची में आसमान की बुलंदियों को छूता एक तामीराती फनपारा, तकाफुल सिग्नेचर अपार्टमेंट, एक हैरत अंगेज डिजाइन प्रोजेक्ट एलिवेटिंग योर शॉपिंग एक्सपीरियंस टू द नेक्स्ट लेवल। पेश करते हैं बहरिया टाउन कराची में पहला फुली इक्विप्ड स्मार्ट होम अपार्टमेंट्स। फॉर बुकिंग एंड डिटेल्स तब्दीली हमेशा वक्त की जरूरत रही है और वक्त आपके हाथ में है। मैं हूं यूसुफ वाइसरॉय, ट्रायंगल मार्केटिंग से एज ए सीईओ आपसे मुखातिब हूं। ट्रायंगल की तजुर्बाकार टीम आपकी खिदमत के लिए हर वक्त मौजूद है। जो डिलीवर हमने प्रोजेक्ट किए हैं उसमें अल खलीज टावर्स और दी कंफर्ट्स हमारी बेमिसाल खिदमत है जो लोगों तक डिलीवर किए हैं। हमारा मेगा सुपर लग्जरी प्रोजेक्ट एक्रोपोलिस जो मौजूद है 13D1 गुलशन और फेडरल वेरिया के संगम पर वाक़ है, जो अल खलीज और ब्रिज विस्टा के साथ वाक़ है। हमारा अपकमिंग प्रोजेक्ट राबिया ड्रीम व्यू जो वाक़ है गुलशन मेमार के पास सेक्टर क्यू में, जो बिल्कुल मुत्तसिल है ड्रीम वर्ल्ड रिजॉर्ट के। सो डोंट वेट टू बाय प्रॉपर्टी एंड वेट। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है टाइटल स्पॉन्सर समसम ग्रुप। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं याह्या पुलानी साहब और हम इनसे गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने 100 रुपए की इन्होंने जो हिस्ट्री बताई है कि वो किस तरीके से अपने कारोबार में कि इन्होंने झाड़ू लगाई है, इन्होंने टेबलें उधार ली, इन्होंने कुर्सी उधार ली, अपना काम शुरू किया। इनका मकसद था पैसे कमाना और लोगों की खिदमत करना। सबसे पहले था अल्लाह को राज़ी करना। इन्होंने हज और उम्रे के काम किए और आज माशाल्लाह एक मुकाम बनाया, एक नाम बनाया। पुरानी साहब, लोग माशाल्लाह हज उम्रे पे जा रहे हैं, रमज़ान का महीना है, प्राइसेस हज की और उम्रे की प्राइसेस अफोर्डेबल नहीं है एक आम आदमी के लिए। वो जाना, अगर नीयत भी है, अल्लाह ताला की तरफ से शायद बुलावा नहीं है, क्या है ऐसा? मुझे ये काम करते हुए 50 साल हो गए, 50वां साल चल रहा है जी। मैंने काम शुरू किया था उम्रे से। जी, मैंने वही कहा कि उम्रे से किया। आपने बोला महंगा हो गया है, बेशक बहुत महंगा हो गया। जी, मैं लोगों को मशवरे देता हूँ, हज के बाद चले जाना 25% में जाओगे आप। सही। अगर लोग वैसे भी उम्रा फ़र्ज नहीं है, हज भी फ़र्ज उस वक्त है कि आप साहिब इस्तिताअत हैं। बिल्कुल सही। तो बेहतर ये है कि जो अल्लाह की राह में भी खर्च कर रहे हैं, जिनको अल्लाह ने बेशुमार दिया है, वो बेशक जाएं, उनको जाना भी चाहिए। सही है, बिल्कुल सही है। अभी उनको मालूम है कि रमज़ान का जो आखिरी अशरा है वो हज असगर कहलाता है, छोटा हज कहलाता है। जी जी जी। तो इसलिए लोग उस मोहब्बत में, उस अकीदत में, इतने हेवी रश में, मक्का में अभी आप देखेंगे तो लाखों लोग 1 किलोमीटर के तक खड़े हुए लोग वहाँ नमाज पढ़ते हैं। मदीने में तो माशाल्लाह कितना जलाली, क्या बात है, वहाँ सुकून है, वहाँ सुकून भी है और लोगों को जगह भी मिल जाती है माशाल्लाह। हरम भी बहुत बड़ा बना हुआ है। हम तो पहले जब 75 में गए थे, आज वो हरम में शामिल है जगह, वो होटल बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये अल्लाह की शान है। लोगों के पास शौक है, किसको नहीं है? किसको नहीं? कौन से मुसलमान को शौक नहीं है? और जिसको अल्लाह ने दिया है उसको शौक नहीं है, वो बदनसीब इंसान है। मैंने 75 में पहला हज किया था माशाल्लाह। हरम भी पूरा पक्का नहीं था, कुछ जगह कंकरियाँ लगी हुई थी, कुछ जगह मार्बल लगा हुआ था। जहाँ कंकरियाँ लगी हुई थी वहाँ लोग कबूतरों को दाना डालने के लिए ले जाते थे। तो वो सब मकाम, हालात सब देखे। अब इस हालत में लोग बोल रहे हमें उम्रे में भेज दो, ये डिस्काउंट दो। मैंने बोला है ज़िंदगी में
दूसरे कामों में सब में डिस्काउंट मांग लेना। हाँ जिसके घर जा रहे हो, जिससे मांगने जा रहे हो, वो जो खुद उससे मांग के तुमको वो तो देगा। फ्री में तुम्हें देने वाला है, वो तो तुम्हें फ्री में देने तुम वाला किससे है। डिस्काउंट मांग रहे हो यार? वो खुद उससे मांगने जाता है, वो मांगता है। सही, बिल्कुल सही बात की, बिल्कुल मैंने सही बोला बात की। बाकी जगह पे जाओ, आप मांगो, बोला कम से कम पैसे करो हमसे। हज और उम्रे के लिए पैसे कम करवाओ ही नहीं, जो बोलते दे दो, बोलो बोले पैकेज अच्छा देना, इज्जत से आ जाए, इज्जत से आए। सही सही, जब वो बुलाता है अपने घर में तो इज्जत से वो बुलाता भी है। वो बीमारियों को सफा भी करके वापस भेज देता है लोगों को, सब चीज़ों करके भेज देता है लोगों को। हमारे यहाँ लोगों को एक अवेयरनेस भी नहीं है, फिर इस्लामी नॉलेज भी बहुत कम है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, जाली दवाएं यहाँ जितनी बनती हैं, जाली दूध यहाँ 25,000 लीटर रोज का बनता हम है। खुद कफील हैं जाली कामों में। अब सोचो वो दूध बच्चे, मासूम बच्चे भी पीते हैं, दवाइयाँ मासूम बच्चे भी बीमारियों में लेते हैं। तो ये फिर इसके बाद अजान होती है, बोले चलो नमाज पढ़ने के लिए। तो कहाँ जा रहे हो भाई आप? हिर्स, हवस, फिर नमाज पढ़ने की जरूरत क्या है आपको? आपकी नमाजों की उसको जरूरत नहीं है, हमें जरूरत है उसकी। तो इसलिए कि पहले तो बुरे काम छोड़ दो। मैं तो सबसे यही बोलता हूँ, जहाँ जाता हूँ ये 4-5 चीज़ें ज़रूर बोलता हूँ कि जब घर से बाहर निकलो तो आयतल कुर्सी का दम करके घर से बाहर निकलो। बिल्कुल सही। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक जगह आग लग गई पूरे एरिया में, तो लोगों ने एक साहब को बोला यार आपके घर जल गई आग में। बोला मेरा घर नहीं जलेगा। लोग बोले सब सारी बस्ती जल गई है। बोला नहीं जलेगा मेरा घर। उसका घर नहीं जला था। बोला क्या हुआ ये? बोला मैं रोजाना आयतुल कुर्सी का विर्द करके घर पे दम करके निकलता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान ये उसकी शान है। हमें भी अल्लाह समझ दे, हिदायत दे हमारे भाइयों को, सबको, जितने आपके व्यूवर्स हैं उसमें से अगर एक बंदा भी समझ जाएगा, समझ में आ गया तो हमारे लिए वही बहुत है। बेशक, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो इंसान को समझनी चाहिए, सोचनी चाहिए। अभी हम 50 साल से लोगों को हरमैन शरीफ भेज रहे हैं और हम किसी गलत काम में लग जाएं तो फिर हमारा क्या होगा? सही बात, सोचते समझते गलत काम करेंगे तो फिर अल्लाह के पास किस मुंह से जाएंगे? बिल्कुल। वहाँ भी तो मुंह देना है ना असल तो। बेशक, यहाँ तो टेम्परेरी लाइफ है, वहाँ तो एक दिन भी 50,000 साल का होगा। बिल्कुल सही है। तो इसलिए एहतियात करनी चाहिए लोगों को। कारोबार करो, रिस्क हलाल कमाओ। आप जो मांगोगे उससे वही मिलेगा। हराम से मांगोगे हराम से मिलेगा, बिल्कुल। चोरी से मांगोगे चोरी से मिलेगा, डकैती से मांगोगे डकैती से मिलेगा। आपके घर फिर जैसे आपकी नीयत, फिर भी आपके घर रिस्क पहुंच जाएगा। जैसे आपकी नीयत, वो ऐसे ही राज़िक होगा। पे, हर चीज पे बिल्कुल सही। वो खाना भेजने वाला को वही है। तो इसलिए लोगों को ऐसे मैसेज, माशाअल्लाह, मैं मेमन टीवी का वैसे भी बहुत पुराना आशिक हूँ उसका, अली का। मेरा अपने बच्चों की तरह मैंने अपना बच्चा ही ट्रीट करता हूँ ऑलवेज। और बड़ी मेहनत की शुरू से। अल्लाह उसको और तरक्की और बरकतें उसके काम में, उसकी इज्जत में, उसके नाम में, और सबसे ज़्यादा उसके ईमान में। आमीन, आमीन। ईमान जितना मजबूत होगा इंसान इतना मजबूत होगा। और सिर्फ ज़बान ठंडी कर दो, दिमाग ठंडा कर दो, ज़बान नरम कर दो। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है। आप किसी का दिल दुखाओगे नहीं। इन चीज़ों से दिल दुखता है, दिमाग गर्म होता है तो आदमी का ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है, बीमारी भी नहीं होगी। ज़बान नरम करोगे तो अल्लाह को पसंद है। वो काम करो जो अल्लाह को और उसके रसूल को पसंद है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। फलानी साहब, हम तो दुनिया की बातें कर रहे हैं, सब चीज़ें हैं, हम थोड़ा सा कम्युनिटी की भी बात कर लेते हैं थोड़ी सी। मेमनी में करी किनू सर, जिस जबान में आपके व्यूवर्स कितने हैं, किस जबान में सुनने वाले हैं? अच्छा, अब हम प्रोग्राम कर रहे हैं माशाल्लाह। मैं तो इसलिए उसमें बोलता हूँ जो व्यूवर्स है ना, सर, आपके व्यूवर्स मेमनी भी समझते हैं, उर्दू भी समझते सब हैं। समझते हैं। हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड वाइड दी मेमन टीवी जा रहा है, नहीं, उर्दू वर्ल्ड भी वाइड भी समझते जा रहा है हैं। ना। और कई लोग मेमन लोग आजकल मेमनी नहीं समझते।
تو ہم تو صرف ایک میسیج دینا ہوتا ہے. میسج دینا ہے, بالکل میسج دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارا جو افطار کا جو پروگرام چل رہا ہے, جناب محمد انیس صاحب لاکھانہ کر رہے ہیں, تو وہ پروگرام ہمارا ٹوٹل پیور میمنی میں ہے, اور سحر والا جو پروگرام ہے وہ ہم میمنی میں بھی گفتگو کر لیتے ہیں, اردو میں بھی کر لیتے ہیں. اور میمنی میں لے چوریاں کہ میمن گھنا جانا مکے ایسا جو پروگرام ہوتا ہے نا, اردو میں لکھا تھا کہ ہم آپ میمن ہیں تو میمنی میں کیوں نہیں کرتے, بالکل تھوڑا میمنی میں ان کا بھی حق ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہم لے کری نے ہم گھال کرا تو میمنی کے حساب سے کہ پانچ جماعتوں جتنی بھی ماشاء اللہ آئین نے میمن قوم جو الحمدللہ پاں کے فخر ہے کہ پاں میمن قوم میں پیدا تھی آئیں, انہیں الحمدللہ ان وقت جو ہے پاکستان کے سندھ کے 70% جو ہے وہ کمائی نہیں دی رہی ہے میمن سندھ کے, پاکستان کے 35% جی پاکستان کے فل ریونیو میں میمن جو سوری 65% 70% کراچی جو ہے ان میں سے سندھ جو 95% کراچی افورڈ کری رہی ہے. مطلب اللہ تعالیٰ میمن قوم کے صرف بنائے جائے انسانی جی خدمت کر اللہ ہے. چنتا نا وما ارسلناک الیک رحمت للعالمین, مگر پاں کے گورنمنٹ ایکسیپٹ نہیں کری ہے جی تک, سر آفیشیل پاں کے ڈابی پاں کے گورنمنٹ ایکسیپٹ نہ کرے, پاں کے صرف اللہ نے جو رسول ایکسیپٹ کرن پانجا لے گھنو ہے بحیثیت پاکستانی ایز اے پاکستانی بھی یوں نے خبر ہے انہیں کے بھی کہ میمن جے وغیرہ ملک نے ہلی سنو نہ رو پانجی قدر اللہ نے جو رسول وٹے ہونی کھپے, پانجی بخشش جو ذریعہ اڈا ہے بے شک, انہیں وٹے نہیں چورے ڈاکوے وٹے پانجی بخشش نہیں, انہیں کے دنیا بھی کم لا ہوا انہیں کے مرن جو کوئی شوق نہیں, انہیں کے بس جتنو حرام کھینو کھائے گنو. میمن قوم یہ خوبی ہے کہ وزارے کام حلال میں وزار یقین کرتی, بالکل کرے تھی, بالکل انسانی جی خدمت میں جتنا میمن قوم یقین رکھے تھی. دنیا میں بیجے نمبر جو شہر ہے کراچی, جی ہاں, جو ویلفیئر جب سے وڈو کم کرے تو پانچی جو میمن کمیونٹی ہوئی ٹوٹل 75 کمیونٹی ہوئی میمنے میں, ان میں وی جو ننڈی کمیونٹی ہے وہ حلالی میں شامل تھی ہوئی. صحیح ہے. نہیں جو 75 میں باقی 55 جو بڑی کمیونٹی ہوئی وہ پوتے جی حساب سے جماعت جو کم کرن تھیوں, ان میں بڑی سی سارو کم باٹوا جماعت کریں تھی. ویلفیئر جو جی, ہائر ایجوکیشن جو, میڈیکل جو, ٹوٹل باٹوا جماعت جو جن باٹوا جماعت باٹوا اور ہوا ہے جن کارڈ آئے, ٹھیک, تو ان کے میڈیکل میں بھی وائٹ منی میں سے 50% ڈسکاؤنٹ ہے, ویری گڈ, زکوٰۃ میں 100% ڈسکاؤنٹ ہے. زبردست. علاج پاکستان میں ہوئی یا پاکستان کے باہر ہوئی, پہلا بچے جا ہارٹ جو اڑا علاج نہ تھی نو, بالکل صحیح ہے. بچہ موکلے میں آو انڈیا, ان جا پیسہ باٹوا جا بچہ ہوا وہ باٹوا برداشت کری پورا پیسہ. صحیح. آگا خان میں علاج تھی اڑانے ہاسپٹل میں تو پیسہ باٹوا جماعت دی نہیں, باٹوا خدمت کمیٹی دی. صحیح. سندھ بلوچستان سے اڈا سودی پانچے ککڑی گراؤنڈ سودی MRI جکڑی مشین باٹوا ہاسپٹل میں لگے لی ہے. صحیح ہے. بو ور پہلا 14 کروڑ میں گنیا 28 کروڑ کی تھی ہوئی وہ مشین, ماشاء اللہ. کرنسی ڈی ویلیویشن جو ہے ڈائلسس جو کام اڈا تھے تو بالکل صحیح ہے. ماشاء اللہ ہاں آرتھوپیڈک جو بھی مشین آئی ہے وہ بھی لگی رہی ہے, نے ماؤتھ کینسر جو بھی علاج جو اچھی بھی ہے. صحیح ہے. نہ رو یہ پانچی ان میں پانچی کمیونٹی پوتے جی کمیونٹی اچھا فائدہ پاڑے تھی. یہ جو ہے کہ میمن قوم کے اللہ صرف انسانی جی خدمت لائے پیدا کری ہے. بالکل صحیح ہے. اسکول ہون, مدرسہ ہون, ہاسپٹل ہون, کی بھی ہون, میمن بدے سے پہلا ہون اوڈا. بالکل صحیح ہے. ऐं दुनिया जे कोई बि हिस्से में हली वञो, ऐं अमेरिका में हली वञो, मेमण जो नाना ताईं मस्जिद बनियल आहे ह्यूस्टन में, नूरानी मस्जिद जी, होॾा माशाअल्लाह रमज़ान जी रौनक कराची से वाधारे मिलणी आहे. अकड़ी बिरादरी आहे कन्वर्टेड इस्माइली, उन जी मस्जिद में शहरी भी मिलणी ने इफ्तारी भी मिलणी ने शान शान तरीक़े से मिलणी. नारो अल्लाह जा बंदा बेशुमार, अल्लाह किसी कड़ो कम गिनू चाहे तो वो रब जाने तो. मेमण कम्युनिटी जितो कम करी रही है उनके उनजो अजर अल्लाह बिल्कुल बिल्कुल बेहिसाब दी रही है तो कम करी रही है. बिल्कुल पा उनजे हुकुम जे बगैर अकड़ो वार तक नहीं तोड़ी सकना है. वो जो कम गिनी रही है मेमण कौम से तक उनके भी मेमण कौम से मोहब्बत है, अल्लाह के भी
अल्लाह के भी ने मुंहिंजे रसूल के भी बिल्कुल उहो मेमण क़ौम जे मथे बहुत वॾो करम आहे कि जेतिरो वेलफेयर जो कमु ने एजुकेशन जो ने हर कम में हर नेक कम में मेमण बंदि अॻियां आहे बिल्कुल बुरे कम में बि हूंदो अल्लाह हुनखे ऐं हिदायत जी ॻाल्हि नीत ना करूं अल्लाह हुनखे हिदायत ॾिए ॿिए हिदायत दी अल्लाह पाण खे बि हिदायत ॾिए पाण बि पैसे बि इंसान ई मुकमल त कोई न हिदायत मंगनी ज़रूरी आहे पाण सही है मगर हिकिड़ी चीज़ आहे न कि नारो अल्लाह ताला ने पाण खे बदे से सारो बनाई है मुकम्मल बनाई है अल्हम्दुलिल्लाह पाण खे हर चीज़ जी पंहिंजे वेठा कोई चीज़ जी फिक्र ना है खेन जो पीन जो सहरी इफ्तारी गड्डी बंगलो घर बदे की है मगर पछी भी पाण खे हवस आहे सर अल्लाह ताला अकी चीज बहुत प्यार से छुत कि मुझे शुक्रगुजार बंदा बनी होनो जी शुक्रगुजार बंदे का मतलब ही कि हर हाल में अल्लाह के शुक्रगुजार बनो अल्हम्दुलिल्लाह जितनी वक्त थी सके तो अल्हम्दुलिल्लाह हर गाल में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे शुक्रगुजार बंदा बनना हाई मथे रहे कि ना हाई नीचे रहे कि ना थोड़े ॾींहं पहले असां आई भी हुआ वो प्रोग्राम में प्रोग्राम में वो कि हज़रत अब्दुल हबीब अत्तारी साहब आ गया हुआ ही टॉपिक जे मथे हिकिड़ी ॻाल्हि करी आहे कि हिकिड़ी मिसाल कहानी सुनायो आहे बादशाह वारी कि हिकिड़ो बादशाह आहे उनजो वज़ीर आहे बादशाह महल में आहे खिड़की बंदि थिए थी तो बदे नॉर्मल हूनि था खिड़की खोले तो बदे हंसी मज़ाक करी रहिया हूनि था इनजी रियाया जो आहे बादशाह जी बदे हंसी मज़ाक करी ख़ुशि हूनि था तो बादशाह परेशान है कि यार मुझे बेटा एतिरो किया मगर सुकून न है दिली सुकून है परेशानी है मूंखे ॿियो किॾा से मिले कि ही भी ओछो है ऐं परेशानी पोते की ख़त्म करा तो वज़ीर चई कि भाई इसका फार्मूला है कि 99 वाला फार्मूला है 99 वाला फार्मूला है तो बादशाह भाई 99 वाला बोला आप इस पर अमल करोगे बोला हाँ करूँगा तो पछी दरवाज़ो खोली ने अकड़े जो इन जो कम करे तो इनके मजदूर वो जाए जो इनजो गुलाम वो उनके बरकी बोला इसको बुला के ना आप 100 अशरफियाँ दे दो बोला क्यों बोला आपने मुझ पे छोड़ा है ना आप दे दो उनके 100 अशरफी डी नहीं 100 अशरफी डीन जे पहले अकड़ो अशरफी निकारी ने वज़ीर ने पोती जेब में विझी गिनी उनके जी जाओ भाई तू अपनी फैमिली को चला ये तेरा इनाम है ये घरे विने तो गुलाम घरे विनी ने जो है पोती बीवी को चोए तो कि भाई मुझे जो है ना बादशाह सलामत ने खुश होकर आज 100 अशरफियाँ दी हैं तो बैड़ी भी खुश बच्चा भी खुश बदे खुश तो वो थेलो जो है गिनी ने बच्चा जो उनका हम गिनते हैं अशरफियाँ तो गिनन था तो 99 बियो बच्चों गिने तो वो भी 99 बीवी चोती कि भाई इस बच्चों पे वो नहीं बोला 100 होंगे बीवी चौकी तो इन बच्चे हैं इनको कहाँ गिनना आएगा तो बैड़ी गणे थी उनके तो वो भी 99 गुलाम परेशान बोला इधर ढूंढो गिर गया बोला तुमसे एक सिक्का नहीं संभाला गया एक अशरफी संभाली नहीं गई थोड़े से रास्ते में तुम गिरा के आ गए तो उसने पहले बोला था वज़ीर ने मैंने 99 का फॉर्मूला है अब आगे देखें तो उसके बाद घर छान रहे हैं सब कुछ छान रहे नहीं मिला परेशान हो गया है बादशाह सलामत के पास हाजिर हुआ वज़ीर ने पूछा क्या हुआ हुजूर मेरे साथ मसला हो गया है बहुत परेशान हूँ मैं मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ तो बोला एक क्या मसला हो गया बोला कि वो मैं आपने जो मुझे 100 अशरफियाँ दी थी ना उसमें से 99 निकली है एक मुझसे कहीं गलती से गिर गई है हो गया वज़ीर जेब में हाथ में जो तो ये रही तुम्हारी एक अशरफी ये यहाँ गिर गई थी ये लो तुम जाओ गुलाम अली ने तो बादशाह चो तो ये क्या था बोले यही सबक था कि आपके पास बहुत कुछ है सब कुछ है लेकिन आपको सुकून नहीं है आपने आजमा लिया उस बंदे को कि जब उसके पास कुछ भी नहीं था वो सुकून में था अपना घर भी चला रहा था बीवी बच्चे भी खुश थे उसको 99 अशरफियों से खुशी नहीं हुई लेकिन उसको एक अशरफी गुम होने का बहुत दुख है वो परेशान हुआ उसके पास नहीं था बहुत खुश था 99 अशरफियाँ आई 100 अशरफियाँ आई उसमें खुश हुआ लेकिन एक अशरफी गुम हो गई तो 99 के लिए खुश नहीं था वो नाशुक्रा रहा और एक अशरफी के लिए उसने धमाल मचा दी तो अल्लाह ताला का आप शुक्र अदा करो कि आप बादशाह सलामत हो और आप बादशाह ने फिर वो रिया में अशरफियाँ बांट दी सुकून में आ गया अल्लाह का शुक्र अदा किया उसने और हम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते अल्लाह ताला ने हमें छोटे से हम अपने नीचे वाले को देखें कि उससे तो बेहतर बनाया है हम ऊपर वाले की आजिज़ी पे क्यों रहते हैं उसके निगाह में क्यों रखते हैं कि मुझे उसके जैसा बनना है आइडियल बनना है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे बनो
آپ پیسے والے کہ آپ تو کرائے کی زندگی لے کر آئے ہو. وہ تو ایک ڈریس میں پوری زندگی نکال دی ہے. ایک ڈریس میں. کسی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا, بولا آقا کتنے ڈریس ہیں؟ بولا میرے آقا کے پاس کتنے ڈریس تھے؟ بولا ایک تھے. بولا میں ان سے آگے کیسے بڑھ سکتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ایمان کی کمزوری ہے. اصل میں ہمارے, میں نے صرف 4 باتیں اس لیے بتائی. جھوٹ بولنا چھوڑ دے, شکر گزار بندے بن جائیں, نماز قائم کرو, قرآن سے دوستی کر لو, آپ کی زندگی سکون سے آ جائے گی. یہ نہیں دیکھو کہ وہ کتنا بڑا ہے, وہ کوئی بڑا نہیں ہے, نہ تم بڑے ہو. بڑا صرف اللہ کی ذات ہے. وہ بھی ایک سانس کا محتاج ہے, تم بھی ایک سانس کے محتاج ہو. بڑے کو سانس ایکسٹرا نہیں ملے گی. تو یہ اللہ کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاؤ. بے شک بے شک. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت یحییٰ پولانی صاحب, جو ایک ماشاءاللہ بڑا نام ہے. ہمارے ہم کہتے ہیں میمنی میں اس کو ہمارے مائتر ہیں, ہمارے وڈیل ہیں. ہم ان سے جتنا سیکھنا چاہیں نا وہ کم ہے. انہوں نے اپنی 60 سال کی عمر جو ہے نا, جو عمر میں انہوں نے کام کیا ہے, ابھی تو ماشاءاللہ 75 سال عمر ہے آپ کی. 72 سال میں شامل ہو گیا ہوں. 72 میں ہو گئے ماشاءاللہ. 72 سال میں سے آپ, ان کا ایکسپیرینس 144 ہے. انہوں نے 72 دن جو سال ہے وہ پیدائش کے بعد سے جو انہوں نے کام کیے ہیں وہ ہماری عمر سے 3 گنا بڑے زیادہ ہے. تو اپنے آپ کو ایسا عاجزی والا بندہ بنائیں, اللہ کے حضور معافی مانگیں, اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے صحیح سلامت بنایا ہے. اس کے پیر میں, اب تمہارے پیر میں چپل نہیں ہے نا, لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو اگر میرے پیر میں چپل نہیں ہے, یا اللہ میرے پیر میں چپل نہیں ہے. ارے وہ تو بیچارہ اپاہج ہے, اس کو دیکھو اس کے پیر نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ صحیح سلامت بنایا ہے. کوئی چیز ہماری کمی نہیں ہے. ہماری سب سے بڑی نعمت ہماری آنکھیں ہیں. ہم اس کیمرے کو بھی دیکھ رہے ہیں, آپ کو بھی دیکھ رہے ہیں, آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی نعمت دی, اس کا شکر ادا کریں. یحییٰ پولانی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. کل سحر میں آپ سے ملاقات ہوگی نعتیہ اشعار کے ساتھ. حافظ محمد علی سہروردی صاحب پروگرام کا اختتام کریں گے آج کی سحر کی نشریات کا. کل تک کے لیے یوسف وائسرائے کو اجازت دیجیے. سحر کی نشریات یوسف وائسرائے کے ساتھ میں. اللہ حافظ. مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائیں یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائیں. مدینے کے آقا دو عالم کے مولا, مدینے کے آقا دو عالم کے مولا, تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے, تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائیں. اور جہاں دونوں عالم ہے محو تمنا, جہاں دونوں عالم ہے محو تمنا, وہاں سے جھکائے یہ جی چاہتا ہے, وہاں سے جھکائے یہ جی چاہتا ہے,
مقدر بنائے اور پہنچ جائے بہزاد جب ہم مدینے پہنچ جائے بہزاد جب ہم مدینے تو خود کو نہ پائے یہ جی چاہتا ہے تو خود کو نہ پائے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹائٹل اسپانسر سمسم گروپ، سی پیک کی بین الاقوامی تجارتی راہداری ناردرن بائی پاس گلشن معمار اور ڈریم ورلڈ سے صرف 5 منٹ کی ڈرائیو پر سمسم ہاؤسنگ اسکیم، ایک سیکیور گیٹڈ کمیونٹی جہاں 120 اور 200 گز کے شاندار رہائشی پلاٹس اور 100 گز کے کمرشل پلاٹس، ویل پلانڈ انفراسٹرکچر اور عالمی معیار کی رہائشی اور تجارتی سہولیات، مسجد، اسکول، ہاسپٹل، لش گرین پارکس، کلب ہاؤس، کمیونٹی سینٹر، ووکیشنل ٹریننگ سینٹر، تعمیراتی مہارت اور جدید لائف سٹائل ٹرینڈز کے حامل سمسم گروپ کے تعمیراتی معیار اور ماسٹر پلاننگ کا شاہکار سمسم ہاؤسنگ اسکیم، a golden opportunity to invest in the best, a project of سمسم گروپ بلڈرز اینڈ ڈیولپرز۔ تفصیلات کے لیے +922134630057 and 9۔ بکنگ فارم ایلائڈ بینک کی کسی بھی شاخ پر جمع کروائیں۔